वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, क्या आप जानना चाहते हैं कि जुलाई 2025 का महीना आपके लिए क्या लेके आ रहा है? क्या ये महीना खुशियों, कामयाबियों और नई तब्दीलियों का पैगाम देगा या फिर कुछ चैलेंजेस आपका इम्तिहान लेने वाले हैं? आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सितारे आपके बारे में क्या कहते हैं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आप चाहते हैं किस्मत के राज आपके हाथ आएँ तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और बेल आइकन दबाना ना भूलें। पाइसेस, बुर्ज हूत। सबसे पहले हम बात करेंगे पाइसियंस के कैरियर के बारे में। पाइसियंस आपके कैरियर हाउस का मालिक इस महीने के चौथे घर में मतवाजन हालत में होगा और अपने ही नक्षत्र में होगा। ये फितरी बात है कि अगर कैरियर को मुकम्मल तौर पर बरकरार ना रख सके तो भी वो काफ़ी हद तक साजगार नतीजे देने की कोशिश करेंगे। ऐसी सूरत हाल में अमली कोशिश करके आप कैरियर से मुतल्लिक नतीजे को बेहतर रख सकते हैं और इन्हें बरकरार भी रख सकते हैं। अगर इस माह आपका इंतज़ामी हिस्सा अच्छा रहता है और आप मनसूबा बंदी के साथ काम करते रहते हैं तो आप अपने काम वक्त पर मुकम्मल कर सकेंगे। मरीख का खूबसूरत सहारा आपको अच्छी तवानाई देकर कामों को मुकम्मल करने में मदद देगा, क्योंकि मरीख ज़्यादातर वक्त छठे घर में मुंतकिल होने वाला है। ऐसे में मरीख मुलाजमत करने वालों को बहुत अच्छे नतीजे देने में कामयाब रहेगा। अपने अंदर मुसाबकती जज्बा लाने से आप अपने हदफ को बेहतर तरीके से और वक्त पर हासिल कर सकेंगे और अपने आला अफसरान की तारीफ़ के लायक बनेंगे। दूसरी तरफ कारोबार से मुतल्लिक मामलात में नताइज कदरे कमज़ोर हो सकते हैं। हो सकता है कि आप सही वक्त पर मनसूबा बंदी करने के मूड में ना हो या जहन में कोई उलझन पैदा हो। नतीजतन कारोबारी फ़ैसले वक्त पर ना करने की वजह से नताइज भी कमज़ोर हो सकते हैं। बेहतर होगा कि इस वक्त कोई बड़ा कारोबारी फ़ैसला ना लिया जाए। मेरे कहने का मतलब है कि यह महीना काम से मुतल्लिक मामलात के औसत नताइज दे सकता है, जिसमें से मुलाजमत पेशा अफराद के नताइज निस्बतन बेहतर हो सकते हैं। दूसरी तरफ कारोबार से वाबस्ता लोग निस्बतन कमज़ोर नताइज हासिल कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं पाइसियंस की फ़ाइनेंस के बारे में। पाइसियंस माली मामलात की बात करें तो इस माह जुलाई साल 2025 आपके मुनाफे के घर का मालिक ज़ोहल की पोजीशन ज़्यादा साजगार नहीं है। फिर भी अपने ही बुर्ज में होने की वजह से शानी आपकी मेहनत के मुताबिक आपको फ़ायदा पहुंचाने का काम करेगा। बाज़ औक़ात ऐसा लगता है कि मेहनत के मुकाबले में नताइज कदरे कमज़ोर हैं, लेकिन अमूमी तौर पर कोई बड़ी माली रुकावट नज़र नहीं आती, यानी आपको अपनी मेहनत के मुताबिक फ़वाइद मिलते रहेंगे। अगर आपको फौरी तौर पर कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा तो जल्द या बदेर आपको वो फ़ायदा मिल जाएगा। दौलत घर के मालिक मरीख की पोजीशन 28 जुलाई साल 2025 तक बहुत अच्छी रहेगी, इसीलिए आप पहले से बचाई गई रकम को महफूज रख सकेंगे। अगरचे ये महीना कमाई के नुक्ते नज़र से औसत या किसी हद तक कमज़ोर हो सकता है, लेकिन आप इस आमदनी का एक बड़ा हिस्सा बचाने में कामयाब हो सकते हैं। यानी मुनाफे के नुक्ते नज़र से महीना थोड़ा कमज़ोर या औसत हो सकता है, लेकिन बचत के नुक्ते नज़र से और पहले से महफूज शुदा रकम के नुक्ते नज़र से महीना बहुत अच्छे नताइज दे सकता है। ताहम 28 जुलाई साल 2025 के बाद बचती की रकम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और भी बेहतर कोशिशें करने की ज़रूरत होगी। मुश्तरी दौलत का अंसर भी इसी तरह का इशारा है, यानी मुश्तरी माली मामलात में भी औसत नताइज देता नज़र आता है। इस तरह ये महीना यानी जुलाई साल 2025 आपको माली मामलात में औसत नताइज दे सकता है। महीना कमाई के लिए औसत या कदरे कमज़ोर हो सकता है, लेकिन बचत के मामले में महीना साजगार रहेगा। इसके साथ ही महीना पहले से महफूज शुदा रकम के लिए भी साजगार कहलाएगा। अब हम बात करते हैं पाइसियंस की हेल्थ के बारे में। जुलाई के माहाना जायचा साल 2025 के मुताबिक जुलाई का महीना आपको सेहत के नुक्ता नज़र से मिले जुले नताइज दे सकता है। एक तरफ पहले घर में ज़ोहल की आमदोरफ्त अच्छी नहीं समझी जाएगी, वहीं ऊपर ज़ोहल अपने बुर्ज में रहेगा, लेकिन केतु के ज़ेली नक्षत्र में होने की वजह से ज़ोहल इस माह सेहत का कोई बड़ा मसला नहीं देगा, बल्कि जो लोग मुराकबा, योगा, वर्जिश वग़ैरह का सहारा लेते हैं वो इस महीने तक अपनी सेहत से भरपूर लुत्फ़ अंदोज़ होते रहेंगे।
چھٹے گھر میں مریخ کی آمد و رفت صحت کے تحفظ کے لیے بھی اچھی مانی جائے گی۔ مشتری جو آپ کے برج کا مالک ہے اس ماہ اوسط درجے کے نتائج دے رہا ہے، یعنی اگر آپ صحت کے بارے میں ہوشیار رہیں اور اپنی جسمانی فطرت کے مطابق خوراک اپنائیں تو صحت کا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوگا، یا یوں کہہ لیں کہ صحت کا کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ دوسری طرف غفلت کی صورت میں کچھ مسائل دیکھے جا سکتے ہیں۔ صحت کا عامل سورج اس ماہ سازگاری دینے سے قاصر نظر آتا ہے۔ ایسی صورتحال میں اس ماہ آپ کی صحت عام طور پر ملی جلی رہ سکتی ہے، اگرچہ صحت کے کسی بڑے مسئلے کے امکانات نہیں ہیں، لیکن اگر آپ چوکنا رہیں تو نتائج اور بھی بہتر ہو سکتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں پائسینز کی محبت اور شادی کے بارے میں۔ اگر ہم پائسینز کے محبت کے رشتے کی بات کریں تو اس ماہ مرکری آپ کے 5ویں گھر میں رہے گا۔ عام طور پر 5ویں گھر میں عطارد کی آمد کو اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ یہی وجہ ہے کہ آپس میں بات کرتے وقت آپ ایک دوسرے کے جذبات کی پرواہ کیے بغیر گالی گلوچ یا ٹھیس پہنچانے والے الفاظ کا استعمال کر سکتے ہیں، جس کا اثر محبت کے رشتوں میں دیکھا جا سکتا ہے۔ تاہم محبت کے رشتوں کا ذمہ دار سیارہ زہرہ اس ماہ اچھی پوزیشن میں رہے گا، اسی لیے اسے کوئی بڑا مسئلہ آنے سے بچ جائے گا، لیکن پھر بھی اس مہینے میں کم مقدار میں بات کرنا بہتر رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جب گفتگو ہو تو گفتگو میں تہذیب کا جذبہ پوری طرح موجود رہنا چاہیے۔ ایک دوسرے کا احترام کرتے ہوئے اگر کوئی بات محبت سے کہی جائے تو نتائج سازگار رہیں گے، ورنہ جھگڑے کے امکانات ہیں۔ تاہم 7ویں گھر کا مالک 5ویں گھر میں آمد و رفت ان لوگوں کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہے جو محبت کی شادی کے خواہش مند ہیں۔ وہ لوگ اپنے معاملے کو آگے لے جا سکتے ہیں اور اس معاملے میں ذمہ دار افراد سے بات کر کے کوئی حل نکال سکتے ہیں، لیکن یہ مہینہ دوسرے لوگوں کے شادی وغیرہ کے معاملات میں کوئی خاص مددگار ثابت نہیں ہوگا۔ دوسری جانب اگر ہم ازدواجی زندگی کی بات کریں تو اس مہینے میں اوسط درجے کے نتائج مل سکتے ہیں۔ 7ویں گھر کا مالک عطارد کی پوزیشن زیادہ سازگار نہیں ہے۔ مزید یہ کہ مرکری 18 جولائی سال 2025 کے بعد پیچھے ہٹ جائے گا۔ ایسی صورتحال میں 18 جولائی کے بعد سننے کا خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ 7ویں گھر پر زحل کا اثر اس کی نظر سے بھی اچھا نہیں مانا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی مہینے کے آخری دنوں میں بالخصوص 28 جولائی کے بعد مریخ کا اثر 7ویں گھر پر بھی ہوگا، اسی لیے آپ کو پورا مہینہ اپنے ازدواجی زندگی کے بارے میں باخبر رہنا ہوگا، لیکن مہینے کے آخری ایام میں بہت احتیاط سے زندگی گزارنے کی ضرورت ہوگی، تبھی آپ ازدواجی خوشی برقرار رکھ پائیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں پائسینز کی فیملی لائف کے بارے میں۔ جولائی کے ماہانہ زائچہ سال 2025 کے مطابق جولائی کے مہینے میں خاندانی معاملات میں آپ کو سازگار نتائج ملتے نظر آ رہے ہیں۔ گزشتہ چند دنوں سے جاری کشمکش اس ماہ دور ہو سکتی ہے۔ دوسرے گھر کے مالک کی چھٹے گھر میں موجودگی بالخصوص مریخ کی آمد و رفت عموماً سازگار نتائج دے گی۔ خاندان کے افراد ایک دوسرے کا بھرپور ساتھ دے سکتے ہیں۔ اگر خاندان کا کوئی فرد کسی چیز سے خوف زدہ یا مایوس ہے تو دوسرے اس کی مکمل مدد کر سکتے ہیں۔ تاہم 28 جولائی سال 2025 کے بعد نتائج قدرے کمزور ہو سکتے ہیں، تاہم خاندانی معاملات میں زیادہ تر وقت سازگار نتائج برقرار رہ سکتے ہیں۔ بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بھی عمومی طور پر اچھے رہنے چاہیے۔ بھائیوں کو اپنے بھائیوں کی مدد میں لگن سے مصروف دیکھا جا سکتا ہے۔ اس ماہ گھریلو معاملات میں نسبتاً کمزور یا ملے جلے نتائج مل سکتے ہیں، خاص طور پر مہینے کے پہلے حصے میں نتائج قدرے کمزور ہو سکتے ہیں، کیونکہ 16 جولائی سال 2025 تک سورج کی چوتھے گھر میں آمد کچھ پریشانیوں کا باعث بن سکتی ہے۔ گھر آنے کے بعد دماغ پرسکون رہ سکتا ہے۔ 16 جولائی کے بعد سورج کا اثر چوتھے گھر سے ختم ہو جائے گا، نتیجے کے طور پر نتائج نسبتاً بہتر ہو سکتے ہیں۔ چوتھے گھر کا مالک سورج کے ساتھ ملا بھی سازگار نتائج دے گا، کیونکہ آپ منفی حالات کے بارے میں گہرائی سے سوچ سکیں گے اور ان کا حل تلاش کر سکیں گے۔